अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, पाक भारत कशीदगी में हिंदुस्तान से एक और बहुत बड़ी खबर। हिंदुस्तान का एक बहुत बड़ा डैम जिस पे पाकिस्तान का पानी रोका गया था, अब से कुछ देर पहले वो डैम फट गया। उसका पानी वापस पाकिस्तान की तरफ आना शुरू हो गया है, ये भी आपको बताएंगे। लेकिन आज जो असल खबर है वो सुप्रीम कोर्ट से है। सुप्रीम कोर्ट में आज 13 रुकनी बेंच ने मखसूस सीटों के हवाले से जो केस था, आज उसकी नजरसानी की अपीलें थी, उसको सुना। लेकिन आज पड़खच्चे उड़ाकर रख दिए जजेस ने और नोटिस भी जारी किए हैं। मैं आपको इसकी कहानी और इस कहानी के अंदर छुपी हुई जो कहानी है वो आपको बताऊंगा। ये केस है, आज इसमें जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब की सरबराही में 13 जजेस बैठे हुए हैं और हैरान कुन तौर पर वो जजेस नहीं है जो ऑथर जजेस हैं, जो सीनियर प्यूनी जजेस हैं, जो सुप्रीम कोर्ट के टॉप जजेस हैं, जो सुप्रीम कोर्ट के टॉप माइंड है, वो इस बेंच का हिस्सा नहीं है। और क्या हो रहा है, आईनी नुक्ते की तशरीह हो रही है। जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब की सरबराही में 13 रुकनी बेंच ने आज इस केस की समाअत की और इसमें जस्टिस हारिस अजमत साहब ने एक सवाल उठाया। उन्होंने कहा कि अच्छा, आज मैं आपको बताऊं कि बहुत सारे हैरान कुन वाकयात हुए। कुछ खुफिया लोग आज पहुंच गए सुप्रीम कोर्ट के अंदर, कुछ निकाबपोश लोग भी पहुंच गए, उनकी कहानी भी आपको बताएंगे। लेकिन हारिस अजमत साहब ने सवाल उठाया कि आपने मखसूस सीटें एक ऐसी जमात को दे दी जो केस में फरीक थी ही नहीं। इस नुक्ते का जवाब फैसले में दिया जा चुका है, आपकी नजरसानी की बुनियाद क्या है? अब सबसे पहला सवाल यह होना चाहिए था सुप्रीम कोर्ट के जजेस की जानिब से कि सुप्रीम कोर्ट के एक बेंच ने फैसला दिया कि मखसूस सीटें तहरीक इंसाफ को दी जाएं। कई माह गुजर गए, वो सीटें तहरीक इंसाफ को नहीं दी गई और आज आप नजरसानी लेके आ गए। तो आपकी नजरसानी की ग्राउंड क्या है, बुनियाद क्या है? आपका पूरे फैसले से इख्तिलाफ है या फिर अक्सरीती फैसले से? जस्टिस मोहम्मद अली मजहर साहब ने यह सवाल पूछा। जस्टिस आयशा मलिक साहबा और फिर दूसरे जजेस ने भी इसको काउंटर किया। उन्होंने कहा जी, हमारा इख्तिलाफ आईनी बेंच से है। चीफ जस्टिस याहिया खान ने भी इस्तेदाद टेक्निकली मुस्तरद की थी। हारिस अजमत, नजरसानी का स्कोप कम है, इस बार दोबारा आर्ग्यूमेंट नहीं कर सकते। जस्टिस आयशा मलिक साहबा ने यह बात वाजे कर दी कि आप नजरसानी में, आप अपील में नहीं है, नजरसानी का स्कोप बहुत कम होता है, आप वही बात करेंगे जो आप पहले, जो नुकात आप उठा चुके हैं। इसके बाद आयशा मलिक साहबा ने पूछा कि क्या सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद हुआ? हारिस अजमत साहब कहते हैं जी, मुझे तो मालूम नहीं है इसके बारे में, जो नून लीग की तरफ से वकील है। उसके बाद आयशा मलिक साहबा ने कहा कि आपको कैसे नहीं पता कि नजरसानी आपने खुद दायर की हुई है? आप ये कैसे बात कर सकते हैं कि आपको पता नहीं है? इसके बाद जस्टिस अकील अब्बासी साहब बोले। उन्होंने कहा कि क्या तौहीन अदालत की दरख्वास्त भी आज मुकर्रर है? उन्होंने कहा जी बिल्कुल, आज तौहीन अदालत की दरख्वास्त भी मुकर्रर है। सलमान अकरम राजा साहब ने कहा। अकील अब्बासी साहब ने कहा कि आप बार बार एक सियासी जमात का नाम ले रहे हैं, इसे छोड़ें। सुप्रीम कोर्ट ने आइन के मुताबिक फैसला दिया, आप हमें बताएं कि फैसले में क्या गलती है। जो बातें आप बता रहे हैं वो जमाना तालिब इल्मी से मालूम है। क्या आप सुप्रीम कोर्ट को समझाएंगे? चीफ जस्टिस जो जस्टिस आयशा अकील अब्बासी का नून लीग के जो हारिस अजमत साहब थे, उनसे सवाल उन्होंने किया। उसके बाद उन्होंने कहा कि आर्टिकल 188 के तहत नजरसानी के दायरे अख्तियार पर आप दलाइल दे सकते हैं, आप वो दलाइल दें। उसके बाद क्या होता है जी, जो मखसूस नशिस्तों का जो फैसला है उसके ऊपर नजरसानी जो है वो अब उसके ऊपर 11 जजेस ने फ्रीकैन को नोटिस जारी कर दी और समाअत कल के लिए मुलतवी कर दी। यानी कि जो आयशा मलिक साहिबा थी, उनके सवालों का जवाब किसी के पास नहीं था। जस्टिस अकील अब्बासी साहब के सवालों का जवाब किसी के पास नहीं था और दोनों जजेस ने, अकील अब्बासी साहब ने भी और आयशा मलिक साहिबा ने भी, नजरसानी की जो ये अपील थी इसको मुस्तरद कर दिया उन्होंने। और इसके बाद अमीनुद्दीन खान साहब ने कहा जी कि अब हम जो है वो कल इसको सुनेंगे। उन्होंने नोटिस जारी कर दिए। लेकिन नून लीग के लिए ये बहुत बड़ा ब्लंडर हुआ, आज उनके लिए बहुत बड़ा अपसेट है। और इस पे साकिब बशीर साहब ने एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है। उन्होंने कहा कि मखसूस नशिस्तों के 12 जुलाई के सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर आज 6 मई तक 10 माह में एलानी अमल नहीं किया गया। फैसले को बेवुकत और बेतौकीर किया। इसके बावजूद सुप्रीम कोर्ट के बेंच में शामिल 13 जजेस में से सिर्फ 3 ने यह सवाल उठाया कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल क्यों नहीं किया गया। कैसे आपकी नजरसानी काबिल समात है? 11 जजेस ने इलेक्शन कमीशन की जानिब से फैसले पर अमल ना करने के बावजूद नजरसानी दरखास्तों पर कल 11:30 बजे नोटिस जारी कर दिए। अब उन्होंने कहा कि यह रवायत मजीद गहरी होगी। तो भाई हकीकत भी यही है।
کہ سپریم کورٹ کے ججز ہیں یار آپ، تو آپ نوٹسز جاری کرنے سے پہلے یہ سوچیں کہ اس ادارے کی ساکھ ہے، آپ کے ججز کے فیصلے کے اوپر نون لیگ نے علل اعلان کہا کہ عمل درآمد نہیں ہوگا، فیصلہ آنے سے پہلے کہہ دیا تھا کہ یہ نہیں ہوگا، تو اس کے باوجود اب آپ ایک دو سوال پوچھ لیتے یہ بہت اچھا ہوتا۔ اور اس کے بعد جمال خان مندوخیل بولے کہ کیا فیصلے پر عمل درآمد ہوا، کیا ہم سزا پوری قوم کو دے دیں؟ مطلب صرف ہاشم کاکڑ، جسٹس عائشہ ملک، جسٹس عقیل عباسی، باقی کوئی جج اس پہ نہیں بولا۔ اس کے بعد کچھ خواتین آج دیکھی گئی کورٹ روم کے اندر، سوال ہوا بھئی یہ خواتین کون ہیں؟ کہا جی کہ یہ وہ خواتین ہیں جو مخصوص سیٹوں میں جو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ہیں۔ اچھا، حیران کن طور پر تحریک انصاف کی طرف سے ایسی کوئی خاتون نہ کبھی کسی جگہ نظر آئی، اور نہ ہی تحریک انصاف نے ان میں سے کسی ایک کا نام دیا ہوا تھا۔ بہرحال کہا گیا جی کہ یہ تحریک انصاف کی مخصوص خواتین جو سیٹیں ہیں ان کی امیدوار ہیں اور یہ اس لیے آئے ہوئے ہیں۔ اور اس کے بعد ایک جج نے بھی عقیل عباسی کے سوا، ہاشم کاکڑ کے سوا، عائشہ ملک صاحبہ کے سوا یہ ہمت نہیں کی کہ وہ اس بینچ کے اندر جو دلائل دے رہے ہیں ہم ان کے سامنے لوگ، ان سے یہ پوچھیں کہ آپ نے کس بنیاد پہ یہ کہا تھا کہ اس فیصلے کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوگا۔ بہرحال یہ انفارچونیٹ تھا، بہت ہی زیادہ انفارچونیٹ تھا، جس میں جیسے جمال خان صاحب کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے نوٹس میں ایک چیز آئی تو اسے جانے دیتے، جیسے عائشہ ملک کہتی ہیں کہ سارے نکات تفصیل سے سن کر فیصلہ دیا تھا۔ تو بہرحال آج یہ بہت افسوسناک دن تھا، اب کل کے لیے نوٹسز جاری ہو گئے، لیکن کیس اتنا سادہ بھی نہیں ہے، اتنی آسانی سے یہ سیٹیں نہیں دی جائیں گی۔ تاہم جو ججز آج چپ رہے ان کے اوپر ضرور سوالیہ نشان ہے کہ یار ان کو بھی اس وقت بولنا چاہیے تھا۔ دوسری طرف جی خبر یہ ہے کہ نواز شریف صاحب خاموش کیوں ہیں؟ یہ علی محمد خان صاحب نے اس کا جواب دیا۔ ان سے یہ سوال پوچھا گیا کہ ہندوستان کے ساتھ پاکستان کی اس وقت لڑائی چل رہی ہے تو نواز شریف صاحب خاموش کیوں ہیں؟ انہوں نے کہا جی کہ نواز شریف کو تمام معلومات دی جا رہی ہیں، ان کا اس حوالے سے بیان بڑی اہمیت کا حامل ہوگا۔ نریندر مودی میاں نواز شریف کے دوست ہیں، وہ کیوں اس کشیدگی کو کم کرنے کے لیے اپنا کردار ادا نہیں کرتے؟ یہ سوال ان سے پوچھا گیا۔ اس کے بعد وہ جواب دیتے ہیں کہ نواز شریف نریندر مودی سے کسی ذاتی تعلق کی بنیاد پر معاملہ فہمی کی بات کریں، لیکن معاملات اب بہت آفیشیلی ہو گئے، اب یعنی نواز شریف صاحب کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ یعنی ایک طرف انہوں نے اس بات کو تسلیم کر لیا کہ بھائی یہ جو معاملہ ہے یہ ہماری اوقات سے بہت بڑا ہے اور نواز شریف کی اتنی اوقات نہیں ہے، نواز شریف کو کوئی گھاس نہیں ڈالتا، نواز شریف کو کوئی نہیں سنتا، نہ نواز شریف کی اتنی حیثیت ہے کہ وہ آپ معاملات کو انٹروین کر سکے۔ تو یہ بات کون کر سکتا ہے؟ یہ صرف عمران خان یہ بات کر سکتا ہے، یہ کوئی اور دوسرا بات نہیں کر سکتا۔ کسی کے اندر اتنا دم خامی نہیں ہے کہ کوئی اور بات کر سکے، عمران خان ہی یہ بات کرتا ہے ڈالا جیل سے بیٹھ کر۔ بہرحال آگے چلتے ہیں۔ ہندوستان نے جس ڈیم کو روکا تھا، اب یہ خبریں چل رہی ہیں میڈیا کے اوپر، ہندوستان کی میڈیا نے اس کو رپورٹ بھی کیا ہے کہ جہاں پہ پاکستان کے لیے جو پانی روکا گیا تھا جس ڈیم کا، وہ ڈیم جو ہے وہ خود ہی پھٹ گئے، اور یہ اس کو رپورٹ کیا ہے۔ ایک ویک ہو گیا، سرکار کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ کشن گنگا باندھ سے پاکستان کو پانی کی آپورتی پھر سے شروع ہو گئی ہے۔ بریکنگ سماچار، وہ کہہ رہے ہیں جی جس ڈیم کو روکا گیا تھا وہاں پہ اس کے آگے جو ابٹمنٹ ہوتی ہے، جو وہ اس کو روکا جاتا ہے پانی دیوار لگا کر، وہ دیوار ہی گر گئی ہے ڈیم کی، اور پانی دوبارہ ٹریول کرنا شروع ہو گئے۔ یہ ہندوستان کی کل ملا کر اوقات ہے، یہاں پہ ہندوستان کی اور یہاں پہ پاکستان میں نواز شریف کی، یہ بالکل ایک جیسے ہیں۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔